नहमदुहु वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे सरकार के कदम पहुंचे। इस प्रोग्राम में आप उन जगहों का तज़किरा सुन रहे हैं जहां जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम आए। चूंकि मदीना मुनव्वरा में मुक़द्दस मकामात जो हैं उनका जिक्र जारी है, हालांकि मैं पहले मस्जिद क़िबलतैन का जिक्र कर चुका हूं, लेकिन तहवील क़िबला और मस्जिद क़िबलतैन के हवाले से आज फिर आपसे गुफ्तगू करूंगा। मस्जिद क़िबलतैन, दो क़िबलों वाली ये मस्जिद पहले बहुत छोटी सी होती थी। अगर उसको मैं कोई साइज उसका बताऊं तो शायद मुनासिब ना हो, यानी इस मस्जिद में इतनी वसअत नहीं थी कि वहां पर कोई 100 से ज्यादा अफराद बैक वक्त नमाज अदा कर सकें। लेकिन अब ये मस्जिद बहुत वसी और बड़ी शानदार तामीर हो गई है और इसके अतराफ सफाई भी है और सड़कें बन गई हैं कुशादा, और यहाँ जाना और इसको देखना भी आसान हो गया है। ये मस्जिद अब बहुत ही उम्दा इमारत में मौजूद है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो तकरीबन 17 माह आप बैतुल मक़दस की जानिब ही रुख अनवर करके नमाज अदा फरमाते रहे। लेकिन आपकी ख्वाहिश थी कि बैतुल्ला यानी काबा इब्राहीमी हमारा किबला हो जाए, और आपने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम से भी फरमाया। वो इस ख्वाहिश को लेकर अल्लाह करीम की बारगाह में गए। इधर सरकार को इंतजार है कि कब हुक्म आए और हम बैतुल्ला की तरफ मुंह करें। चुनाचे माह रजब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक सहाबी उबाद बिन बिशर के घर में थे। हुजूर जोहर के वक्त वहां तशरीफ ले गए, उनके घर में दावत थी। इतने में नमाज का वक्त हो गया। ये बनु सलमा या बनु सालिम की बस्ती कहलाती थी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां जोहर की नमाज शुरू फरमाई। तो तरीका ये होता था उस वक्त कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम, उसके बाद मर्द हजरात, फिर बच्चे, फिर औरतें, ये तरतीब नमाज में हुआ करती थी। वहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोहर की नमाज शुरू की तो आपका रुख बैतुल मक़दस की जानिब था और आप ऊपर देख रहे थे आसमान की तरफ। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये सूरह अल बकरा की आयत नंबर 144। अल्लाह इरशाद फरमाता है, कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा फवल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम व हैसुमा कुंतुम फवल्लू वुजूहकुम शतरा। ऐ महबूब, हम देख रहे हैं बार बार तुम्हारा आसमान की तरफ मुंह करना, तो जरूर हम तुम्हें फेर देंगे उस किबला की तरफ जिसमें तुम्हारी रजा है। अभी अपना मुंह फेर दो मस्जिद हराम की तरफ, और ए मुसलमानों, तुम जहां कहीं हो अपना मुंह उसी की तरफ करो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकतें अदा फरमा चुके हैं, 2 रकतें अभी बाकी हैं। नमाज के दौरान मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना रुखे अनवर, अपना चेहरा अनवर बैतुल मक़दस से काबा इब्राहीमी की तरफ फेर लेते हैं। बैतुल मक़दस शुमाल की जानिब है वहां मदीना मुनव्वरा में, और ये काबा इब्राहीमी जुनूब की तरफ। अब मंजर ये है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुखे अनवर फेरते हैं, जहां औरतें खड़ी हैं वहां मर्द आ गए, जहां पहले मर्द थे वहां औरतें हो गईं। ये 2 रकतें
ایک قبلے کی طرف اور باقی 2 رکعتیں دوسرے قبلے کی طرف ادا کی گئی، وہاں آج تک اس محراب پر یہ ذکر اور آیت موجود ہے۔ اسی لیے اس مسجد کو مسجد قبلتین، 2 قبلوں والی مسجد کہتے ہیں۔ وہاں ذکر ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں تحویل قبلہ یعنی قبلے کی تبدیلی ہوئی اور سب کو حکم ہو گیا کہ اب مسجد حرام کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جو نبی پاک کے ساتھ ظہر کی نماز ادا کر چکے، وہ انصار کے محلہ حارثہ میں جاتے ہیں۔ پہنچتے پہنچتے عصر ہو گئی، وہاں عصر کی نماز لوگ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے پڑھ رہے ہیں۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اعلان کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز میں 2 رکعتیں بیت اللہ کی طرف منہ کر کے ادا کی، قبلہ تبدیل ہو چکا۔ چنانچہ صحابہ کرام یہ سن کر اسی وقت سب کے سب اپنا منہ بیت اللہ کی طرف پھیر لیتے ہیں، جس کو قرآن مسجد حرام کہہ رہا ہے۔ مسجد حرام کے معنی عزت والا گھر، یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ کا گھر ہے۔ یقیناً اللہ کا گھر عزت والا، عظمت والا، شان والا مقام ہے۔ کعبہ کہتے ہی شان والے مقام کو ہیں۔ تو اب جہاں کہیں ہو دنیا میں مسلمان، جب بھی نماز کا وقت آئے گا وہ اسی کی طرف منہ کریں گے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یادگار یہ مسجد قبلتین آج بھی مدینہ منورہ میں ہے۔ میرے نبی پاک امام القبلتین، 2 قبلوں کے امام ہیں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں لوگ آتے ہیں۔ اس مسجد میں بھی 2 رکعت ادا کرتے ہیں ثواب اور سعادت کے لیے۔ تو یہ یادگار بھی ہے، اور یہ ہمیں یاد رکھنا ہے کہ اب نبی پاک کی ادا کے مطابق ہی ہوگا۔ نبی کی پیروی کے اگر کوئی اگینسٹ جاتا ہے، خلاف جاتا ہے، اسے کوئی کامیابی نہیں ہوتی۔ اور میرے نبی پاک وہ ہیں جدھر رخ پھیر دیتے ہیں اللہ اس کو قبلہ بنا دیتا ہے۔ قبلہ توجہ کے مرکز کو کہتے ہیں۔ نماز اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہے، مگر جس طرف رخ کیا جائے، جس کو توجہ کا مرکز بنایا جائے، وہ قبلہ کہلاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتیں دیکھیے کہ ہمیں کیسی کیسی سعادتیں حاصل ہیں۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم نماز کی پابندی کیا کریں، اور نماز پڑھتے ہوئے ہمارا رخ قبلے کی طرف، بیت اللہ مسجد الحرام کی طرف ہو۔ یہ وہ ہے کہ آج بھی لوگوں کو یہ ایک طرح سے میں کہوں گا سہولت ہے کہ آپ دنیا میں جس طرف بھی ہوں، آپ کو معلوم ہے کہ ایک ہی طرف رخ کرنا ہے۔ یہ وحدت کے لیے، اجتماعیت کے لیے، اخوت اور سالمیت کے لیے بھی، اور ہم سب کی یکجہتی کے لیے یہ ایک بہت بڑی علامت ہے۔ اللہ ہم کو توفیق دے کہ ہم اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔